अस्सलाम वालेकुम ख़वातीनो हज़रात, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। रोशनी ने हक़ाइक़ और नई सूरत हाल के साथ आपके सामने हाज़िर खिदमत है। ख़वातीनो हज़रात, कल संडे 23 मैं मेरा जाना का इत्तफ़ाक हुआ। अपने घर के नज़दीक ही मैं ग्रॉसरी ख़रीदने के लिए जा रही थी, तो एक शख्स बहुत तेज़ी से सामने से मेरी गाड़ी में से आया और ऐसे इतनी स्पीड से वो गाड़ी लेकर आ रहा था कि वो ऐसे लग रहा था जैसे मुझे गाड़ी से वो उड़ा देगा। अब क्योंकि ये वीडियो मैं आपको इसलिए बताना चाह रही हूँ कि मेरे साथ ऐसे बहुत सारे वाक़यात बचपन से ही हो रहे हैं, तो मेरे अल्लाह मुझे हिफाजत दे रहे हैं। और उस शख्स को मैं इन्फॉर्म ये करना चाहती हूँ कि तेरी शक्ल को मैंने पहचान लिया है, तू कौन है। ये शख्स है जी वो। मैं आपको भी इसको दिखाना चाह रही हूँ कि ये इसको देखिए। और ये लोग वो लोग हैं जिनके बारे में मैं आजकल वीडियो छोड़ रही हूँ। और ये अपनी ग्रे कलर की गाड़ी के अंदर, उसका नंबर तो इतनी जल्दी से मैं देख नहीं सकी, मगर ये बिल्कुल मेरे घर के नज़दीक में, मतलब ये लोग ये बता रहे हैं कि हम लोग तुम तक पहुंच गए हैं। तो पहुंचते तो वो लोग हैं जिन्होंने कभी नजरें रखना, ध्यान रखना, चोरी करना या मेरी चीज़ों के ऊपर कब्जा करना छोड़ दिया हो। ये वो लोग हैं जो इतने कम ज़र्फ लोग हैं कि जो कुछ भी हो जाए, ये लोग दूसरे के सर से माल खाना बंद नहीं करते। गाने चुराए, ये वो ग्रुप है, इल्ताफ हुसैन का वो ग्रुप है। और ये इस शख्स को भी पहचानिए। ये शख्स मैं आपको बताती हूँ ये कौन शख्स है, मैं आपको बताती हूँ अभी। इसको भी पहचानिए। अच्छा जी, ये अब इन लोगों को मैं इसलिए आपको दिखाना बेहतर पहले समझ रही हूँ कि आप इनके, अच्छा जी, उसके बाद इस शख्स को देखिए। ठीक है, ये उसी चैनल पे बैठकर ये लोगों को गुमराह कर रहा है। और गुमराह करने का क्या इनका तरीकाकार है वो मैं पहले अपनी वीडियो में बता चुकी हूँ। मैं फिर भी आपको बताती हूँ इन तीनों को। ये देखिए, ये इस्लाम चैनल के नाम पर ये शैतान। और कल इन लोगों का पूरा ग्रोह, इस्लाम चैनल का पूरा ग्रोह, मैं इसलिए आपको बार बार बता रही हूँ। अच्छा जी, ये देखिए, ये जो टीवी पे चैनल पे प्रोग्राम कर करके आप लोगों को चंदे के लिए कहते हैं फितराना हम लोग। और ये देखिए, ये जो इन्होंने साइन अपने बनाए में ना, ये किसी मस्जिद का साइन नहीं है। ये दुबई की एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है जो ये लोग ख़रीदना चाहते हैं। अब मैं आप लोगों को इन लोगों के बारे में इसलिए बताना चाह रही हूँ। ये इल्ताफ़ हुसैन का ग्रुप है और इनका ताल्लुक शाहनूर का एक इलाका है। ये वहाँ के रिहायशी थे, अब ये यूके में आ गए हैं इसी तरह की धांधलियाँ करके। ये बच्चों के किडनैपर हैं, औरतों के किडनैपर हैं। ये माफिया के हवाले से इल्ताफ़ हुसैन को बहुत ज़्यादा इसी तरह चंदे इकट्ठे कर करके सपोर्ट करते हैं और उनका कोई ना कोई शख्स इक़्तिदार में ले आते हैं, सियासत में ले आते हैं, पॉलिटिक्स में ले आते हैं। तो ये चंदों की बेस पर ही मस्जिदों के नाम पर चंदा लेते हैं। अंदरूनी इनके जो काम है वही जो बॉलीवुड में आपको हाईलाइट किया है। मुख्तलिफ़ किस्म की कंपनियां बनाते हैं, रजिस्टर्ड करते हैं अपनी कंपनियों को, कोई इस्लाम के नाम पर, कोई हिंदू मज़हब के मुताबिक, कोई क्रिश्चियन मज़हब के मुताबिक, लेकिन ये माफिया को फ़रोग दे रहे होते हैं। ये 4 लोगों का ग्रुप है इस्लाम चैनल टीवी के हवाले से। और इन्होंने इस्लाम के नाम को बहुत ज़्यादा धब्बा लगाया हुआ है। मस्जिदों के नाम पर ये लोग चंदा लेते हैं और मैं इस चीज़ की बिल्कुल इजाज़त नहीं देती। और मैं हर मुल्क की गवर्नमेंट,
کو یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ان لوگوں کو فوراً اریسٹ کیا جائے اور ان لوگوں کے خلاف ایکشن لیا جائے. ان لوگوں کے گھروں سے ان لوگوں کی پوری انویسٹیگیشن کی جائے تاکہ ان لوگوں کے سر کچلے جائیں. اچھا، کل ان لوگوں کے ساتھ کچھ عورتیں بھی میں نے دیکھی ہیں، مگر میں اپنا جو ہے ان کی پکچر میں نہیں لے سکی، لیکن میں ضرور انشاءاللہ پوری کوشش کروں گی کہ اگلی دفعہ میں یہ بھی عمل کر کے آپ کو دکھاؤں، ان لوگوں کی آپ کو پکچر ان تک پہنچاؤں تاکہ آپ لوگ بھی ان کے چہروں سے آشنا ہو جائیں. کیونکہ یہ لوگ وہ ہیں جو اوپر سے شریف بنے ہوئے ہیں، اندر سے یہ لوگوں کے یہ کام ہے. ان میں بہت ساری عورتیں بھی انوالو ہیں، اور جھوٹ بولنا تو ان کے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے. جھوٹ تو یہ پانی کی طرح بولتے ہیں لوگ، جیسے سمندر میں پانی کی فراوانی ہوتی ہے، ان کے جھوٹ کی فراوانی ہوتی ہے. ان کی کسی سٹیٹمنٹ پہ یقین نہ کیا جائے اور ان کو میڈیکل کے لیے کہا جائے. یہ لوگ صرف اور صرف اگر ان بد ذاتوں کو پہچان کرنی ہے، ان کے لباس سے نہ کریں، ان کے چہروں سے نہ کریں، ان کی داڑھیوں سے نہ کریں، ان کا میڈیکل کروایا جائے. یہ لوگ ایک ایسے درندہ صفت گروپ ہے. یہ خاص طور پہ یہ جو بڑی داڑھی والا میں نے آپ کو شخص دکھایا تھا ابھی، یہ سارے کے سارے 3-4 لوگ اس کے بوائے فرینڈ ہیں. اس داڑھی والے کو بھی بہت زیادہ شوق ہے بوائے فرینڈ رکھنے کا. یہ دیکھیں، ٹھیک ہے جی. ان لوگوں کے گروپ ہی دوستیوں سے شروع ہو کر اور لا علمی پہ ختم ہو جاتے ہیں. میں کیونکہ اتنی کھل کر آپ کو ویڈیو اس لیے دکھانا چاہ رہی ہوں، آنے والے آپ لوگ اپنے جو ہیں ٹائم میں ان لوگوں کی چالاکیوں سے بچ سکے. اگر ان کی پہچان مسجدوں کے حوالے سے کچھ لوگوں میں، معزز فیملیوں میں ہو گئی ہے، تو فوراً ان لوگوں سے اپنا تعلق ختم کیا جائے. کہتے ہیں نا کہ ایک مثال ہے، بدکار سے اتنا جو مطلب اوپنلی جو گناہ کوئی کرتا ہے اس سے اتنا خطرہ نہیں ہوتا جو بھیس بدل کے گناہ کرتے ہیں. کیونکہ جب پارٹیشن ہوا تھا ہندوستان پاکستان کا، تو بہت سارے ایسے لوگ پکڑ میں آئے تھے دونوں ملکوں کے حوالے سے، جو جاسوسی کا کام کرتے تھے، ہندوستان ہو یا پاکستان ہو. مگر جو بھی کسی بھی ملک کے لیے خطرہ ہوتے ہیں، وہ لوگوں کو دوسرا ملک اپنا فرض سمجھ کے اس کو پکڑتے ہیں. تو یہ انہی گروپ کے لوگوں کا ایک ہجوم ہے جو یہاں یو کے میں منتقل ہو چکا ہوا ہے، جس کو پاکستان والوں نے غدار کہا ہے. یہ بہت سارے لوگ ہیں، اور بہت سارے لوگوں کو اپنے ارد گرد اور مزید اپنے گروپ کو بڑھانے کے لیے، فروغ دینے کے لیے یہ لوگوں کو کے مختلف کام آتے ہیں. ان کی ہیلپ کے نام پر، رشتہ داری کے نام پر، محلے داری کے نام پر. اور یہ لوگ چھوٹی چھوٹی لوگوں کی کسی بھی چیز میں ہیلپ کر کے یہ لوگ ان سے بڑے بڑے کام لیتے ہیں. ان لوگوں کو یہ لوگ پیسہ نہیں مانگتے بدلے میں، یہ لوگ آپ کی انسانیت مانگیں گے. میں نے پہلی بھی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا اپنی، کہ پہچان کریں خود کی بھی اور لوگوں کی بھی. سب سے پہلے آپ اپنی خود کی پہچان کریں، کیونکہ پھر وہی بات آ جاتی ہے، اپنا نقصان نہ کریں. دنیا میں فائدے مت دیکھیں، آخرت کے فائدے دیکھیں. اور یہ لوگ نہایت خطرناک لوگ ہیں. ان لوگوں کو آپ اپنی زندگیوں سے نکال کر باہر پھینکیں. میں آپ کو پھر بار بار یہی کہوں گی، ان لوگوں کو پہچانیں، ان کے بھیس روپ، ان کو چندہ دینا بند کریں. اور کل جس شخص نے مجھے اپنی گاڑی کے نیچے کچلنے کی کوشش کی، میں گروسری لے کر اپنی، تو میں ابھی تھوڑا سا فاصلہ ہے کیونکہ میرے گھر کے بالکل نزدیک ہے، اور یہ لوگ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہم تم تک پہنچ چکے ہیں. ارے تو کیا مجھے ڈرائے گا؟ تیرا جو بڑا لیڈر ہے نا الطاف حسین، وہ نہیں مجھے ڈرا سکا. اس کے وہ
وہ جو پیسے لے کر لوگوں کو مارنے کا فن رکھتے ہیں، وہ لوگ نہیں ڈرا سکے تو کس کھیت کی مولی ہے؟ اور میرے اللہ تیری شارک سے بھی آگے ہے، تو تجھے دبوچا ہوا ہے تجھے۔ کل تو نے مجھے اور یہ اسپیشل میں تجھے بتانے کے لیے کہ کل جو تو گاڑی لے کر مجھے مارنے کے لیے تو آیا ہے، اور تو پھر تھوڑی سی گاڑی اس طرح کر کے پاس سے لے کر، تو پھر تجھے مارا کیوں نہیں گیا؟ مجھے کیوں نہیں مارا گیا؟ تو تم لوگ تو بہت بہادر بنتے ہو نا، بہت بہادر بنتے ہو جب دیکھتے ہو کہ ارد گرد کوئی رش کی جگہ ہے، کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پہ تم لوگ یہ کام نہیں کر سکتے۔ یہ تو تم لوگوں کی بہادری ہے۔ جب سنسان کوئی گلی دیکھتے ہو، وہاں پہ آ کے اپنی بہادری کے جلوے دکھانے لگ جاتے ہو، ہراس کرنے لگ جاتے ہو۔ مجھے پتا ہے تم لوگ کہاں رہتے ہو، تم لوگ اولڈم، سب کے سب اولڈم میں تم لوگ پھیلے ہوئے ہو۔ میں 10 سال سے اس علاقے میں رہ رہی ہوں، 10 سال سے۔ جیسے ہی میرے اللہ نے مجھے تم لوگوں کی پہچان کروائی ہے، اب دیکھ لو تم لوگ کیسے مسلے جا رہے ہو۔ پہلے تو تم لوگوں کے بڑے ٹھاٹ بنے ہوئے تھے نا، گانے بھی چرا رہے ہو، علم بھی نہیں ہو رہے، سامنے بھی نہیں آ رہے۔ اب جیسے ہی تم لوگ سامنے آتے ہو، میری اللہ کی رحمت کی وجہ سے کیسے پکڑ میں آ جاتے ہو؟ آ جاتے ہو نا۔ ابھی تو تم لوگوں کی اور پکڑ ہونی ہے، ابھی تو یہ شروعات ہے، ابھی شروعات ہے۔ ابھی تو اس سے بھی برا حشر ہوگا تم لوگوں کا۔ تم لوگ چھوٹے چھوٹے بچوں پہ جھوٹ بول بول کے ان کے فیملی کے ساتھ دشمنیاں بتا بتا کے ان کی کڈنیپنگ کرتے ہو، پھر ان کو ان کے فیملی سے، ان کی پہچان سے دور رکھتے ہو، اور ایک کم ظرف عورت کے حوالے کر دیتے ہو، اور پھر اسے دنیا کی خواہشوں کے اور دنیا کی کوئی بھی ان کی لائف سٹائل، ایجوکیشن اور ان کو حاصل نہیں کرنے دیتے۔ لیکن پھر جب وہ بچے اپنی کوشش سے پڑھ لکھ جاتے ہیں اور کچھ کام کرتے ہیں، تو تم لوگ ان کو کمائی کا ذریعہ بنا لیتے ہو۔ نہ تم لوگوں کو بچوں کی پرورش کرنی آتی ہے۔ یہ تو میرا ہی خون تھا کہ میں نے اپنی پرورش خود سے کی، اپنے طریقے سے، اپنے خاندان، اپنے خون کی وجہ سے۔ پھر بھی تم لوگوں نے میرے ساتھ بلیک میجک کا سہارا لیا۔ یہ جو جتنے بھی یہاں پہ لوگ ہیں، خاص طور پہ یہ مسجدوں کے نام پر چندے اکٹھے کرتی ہیں، اور جن عورتوں نے اسلامی لباس پہن کر اپنی اصلیت چھپائی ہوئی ہے، یہ اسلامی لباس، یہ جو اسلامی لباس ہے نا، یہ اللہ کے قریب ہے۔ اور جو تم لوگ لباس پہن کر شیطانی کرتے ہو نا، وہ اللہ کو سخت ناپسند ہے۔ اللہ کے نام کو، اللہ کے لباس کو، اسلامی لباس کو تم لوگوں نے رسوا کیا ہوا ہے دنیا میں۔ ہم اپنی پہچان اچھی بنانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ لوگ ہمیں، ہماری باتوں پہ یقین کریں اور ہمیں اور ہمارے اللہ کو جانیں۔ مگر تم لوگوں کے جب کرتوت دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں لو جی مسلمان ایسے ہی ہوتے ہیں۔ مسلمان ایسے نہیں ہوتے واللہ عالم۔ محمد بن قاسم کو دیکھیں، وہ بھی مسلمان تھے۔ شہنشاہ اکبر کو دیکھیں، وہ بھی مسلمان تھے۔ ایسی مثالیں اپنے سامنے رکھیں نا۔ 2-4 یا الطاف حسین کا گروپ، یہ مسلمان نہیں ہے، یہ تو انسان بھی نہیں ہے، یہ قزاق ہے، قزاق۔ ان کو قزاق بولتے ہیں۔ قزاق کون لوگ ہوتے ہیں؟ قزاق ڈاکو ہوتے ہیں، جو کبھی پہاڑوں میں رہ کر، کبھی سمندر میں رہ کر چھپتے ہیں، خزانے لوٹتے ہیں، پھر واپس سمندر میں چلے جاتے ہیں، پھر واپس پہاڑوں میں چلے جاتے ہیں۔ یہ ڈاکو اور قزاق ہے۔ یہ قزاق لوگ جو ہیں، یہ لوگوں کے خزانے لوٹ کر، لوگوں کی قیمتی اثاثے لوٹ کر اسی طرح بھاگ دوڑ کرتے رہتے ہیں۔ کتنا بھاگو گے تم لوگ؟ تم لوگ اپنی پہچان سے بھاگ رہے ہو، تم لوگ اپنی انسانیت سے بھاگ رہے ہو، تم لوگ اپنے فرض سے بھاگ رہے ہو۔ کتنا بھاگو گے؟ آخر میں تو تم لوگوں کا گلا پکڑا جائے گا نا۔ اور جب تم لوگوں کی گرفت ہوگی، چاہے دنیا میں نہ ہو مگر اس دنیا میں تو ہو جائے گی، پھر کہاں جاؤ گے؟ تو میں تم لوگوں کو یہی کہہ رہی ہوں، تم لوگوں کا پورا گروپ بھی اگر، چلو میں آپ کو ایک اور چیلنج کرتی ہوں، یہ میں پوری انفارمیشن لوگوں تک پہنچا دوں۔ میں جس دن آپ لوگوں کو، آپ سب کو میں ایک کھلا چیلنج دوں گی
कि तुम आओ, अपनी गन भी साथ लेकर आओ। मैं आप लोगों को एक और मौजज़ा दिखाना चाहूँगी जो मेरे अल्लाह ने सिर्फ मुझे दिया है। मगर जब तक मैं पूरे के पूरे ग्रुप को पहचान करवाने के बाद मैं आप लोगों को फिर बुलाऊंगी एक जगह पे, पूरा एक खुला मैदान होगा वो, वहाँ पे मैं आप लोगों को बुलाऊंगी और मैं आप लोगों को अपने दुश्मनों को, अपनी दुआएं देने वालों को, अपने हमदर्दों को भी बुलाऊंगी। अगर आप लोगों के पास कोई अपनी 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 पिस्टल होगी, आप वो भी अपनी साथ ले आना। मैं आपको एक और मौजज़ा भी दिखाना चाहूँगी जो सिर्फ मेरे दुश्मन जानते हैं, मेरे अपने नहीं जानते। मुझे कोई पिस्टल भी मेरे पे चल नहीं सकती। ये एक जिंदा मौजज़ा है। और तुम गाड़ी लेकर मेरे पास अगर जितनी स्पीड से मर्जी आ जाओ, जब मेरे अल्लाह का हुक्म नहीं होगा तुम मुझे उस गाड़ी से मुझे नहीं मार सकते। ये तुम लोगों ने नया कोई ढकोंसला बना लिया। पिस्टल तो चली नहीं इतने सालों से, चलो गाड़ी से टक्कर मार के देख लेते हैं। फिर तुम लोगों से टक्कर भी नहीं लगती, नहीं ना लगती। मैं सड़क पे ही चल रही थी ना जब तुम्हारी सामने से गाड़ी आ रही थी, गली भी सुनसान थी, फिर तुमसे टक्कर भी नहीं लगी, नहीं लगी ना। और अगर तुम मुझे टक्कर मार भी देते, एक मिसाल है, मेरे रब ने मेरी मुझे ज़िंदगी अगर बख्शनी होगी, वो मुझे फिर आकर मुझे जिंदा करके चले जाएंगे, फिर क्या करोगे? फिर क्या करोगे? इतने साल हो गए हैं, 15 दिन की बच्ची किडनैप की है, तब से तुम लोगों को यही चोंचले चल रहे हैं मेरे साथ। और एक और बात, मेरे दुश्मनों ने जब मेरा बेबी पैदा हुआ था मेरे अंदर स्टोन रख दिए। कौन से स्टोन? जिससे बिल्डिंग बनती है, ब्रिक, वो मेरे पेट के अंदर भरे हुए हैं, फुल भरे हुए, मुझे मारने के लिए डॉक्टर के साथ मिलकर। मेरे पास अभी भी वो स्टोन मेरे पेट के अंदर है। मैं वो तब तक स्टोन नहीं अपने पेट से निकालूंगी जब तक क्योंकि मुझे डॉक्टर कह रहे हैं कि लेज़र की मदद से स्टोन निकाल लो। मैं लेज़र की मदद से नहीं निकालूंगी क्योंकि इनके ऊपर फिंगरप्रिंट्स हैं। मैंने पुलिस को भी इन्फॉर्म किया हुआ है, मैंने डॉक्टर को भी इन्फॉर्म किया है कि जब तक मुझे सही तौर पे ऑपरेशन करके ये स्टोन मेरे हवाले नहीं किए जाएंगे, मैं इनको लेज़र से ख़त्म नहीं करवाऊंगी। और मैं जब तक सारे दुश्मन अपने उनके कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाऊंगी, मेरे अल्लाह ने मुझे मेरी ज़िंदगी की मोहलत दी हुई है। मुझे कुछ भी नहीं होगा। मैं इसी तरह हंसती मुस्कुराती आप लोगों से बातें करती, अपनी हर चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। मेरे पेट में जो स्टोन है वो उसी औरत ने, जिस औरत ने मुझे पाला है। याद रखना शमा खान, अगर तुम भी मेरी ये वीडियो देख रही हो, तुम्हारा अंजाम बहुत बुरा है। तुम्हें एक एक चीज़ की अपने बहुत सारे गुनाह सोच जो बचपन से लेकर आज तक तूने मेरे साथ किए। ये तूने मेरा हाथ जलाया ना, ये मेरा हाथ तूने जलाया ना, किस लिए जलाया था? किस लिए जलाया था बता? रसगुल्ले मांग रही थी तुझे, छोटी सी बच्ची, 1.5 साल की बच्ची तुझसे रसगुल्ले मांग रही थी, भूख लग रही थी मुझे, और तूने मेरा हाथ यहाँ ये जला दिया था। ये देख, ये इसमें निशान लगा, शायद ये देखो, नजर आ रहा है ना? अल्लाह ने नहीं देखा होगा तेरा ये अमल। और तेरे गले में फिर वो जो वजन तू महसूस करती थी रातों को, तू रात को वजन महसूस करती थी ना, फिर जो तेरा शौहर बना हुआ था, बनने की नाटक कर रहा था, वो शौहर भी तेरा नहीं था, जिसको हम बाप पापा कहते होते थे, बाप अब्बू कहते होते थे, वो तेरा शौहर भी नहीं था। वो किसी और औरत से शादी करना चाहता था।
फिर रात को तेरे गले में कोई वजन आ जाता होता था तो कहती थी इसको उतारो, वो कहता था ये तो दुपट्टा है, कहती नहीं दुपट्टा नहीं है, बहुत वजनी चीज है। वो क्या था? वो लानत का तौक था जो मेरे अल्लाह तेरे गले में डालते थे। याद है ना तुझे? तुझे याद है? और मैं छोटी सी बच्ची, 1.5 साल की, 2 साल की, या तुम मुझे अपने पास सुलाती होती थी और मैं उठकर अल्लाहू अल्लाहू ऐसे करती होती थी रातों को उठकर तहज्जुद के टाइम पर। तो तू बार बार मेरा कंधा पकड़ के मुझे कहती थी सो जा, मुझे डरा ना, सो जा, मुझे डरा ना। अल्लाह की इबादत से तू डरती है क्योंकि तेरे अंदर रूहें बदरू गंदी चुड़ैलें तेरे अंदर थी, तुझे डर लगता था, तू डरती थी अल्लाह की इबादत से, पाक कलाम से। जब मैं अल्लाहू करती थी ना, अल्लाहू, फिर मैंने एक छोटा सा दुपट्टा रखा हुआ था नमाज के लिए, तख्त पोश, जिसके नीचे तूने मुझे फेंका हुआ था। जब तूने मेरी इधर पिस्टल चलाने के लिए पिस्टल को कोशिश की तो पिस्टल नहीं थी चली। फिर तेरी सरदारनी ने कहा इसको पालो, इसकी खिदमतें करो, मगर तूने क्या किया? तूने क्या किया? तो गंदी कीड़े वाली गोभी बना बना के मुझे खिलाती थी, थूक फेंक फेंक के पानी पिलाती थी। याद है तुझे? तू कैसे भूल सकती है वो? और मैं छोटी सी बच्ची, और जब भी तेरे से रोटी मांगती थी तू मुझे बेहोश कर देती थी। मैं स्कूल से आती थी, रोटी रोटी भूख लगी है तो हाँ हाँ तो तू पहले पानी पी ले, पानी पी के तू मुझे सुला देती थी, अब तू सो जा, अब तुझे रोटी की जरूरत नहीं है। ये सारी बातें मुझे पता चल गई हैं शमा खान। तेरे और भी बहुत सारे अमल मेरे सामने आए हैं। और यहाँ पे यूके में तू सिंड्रेला बन के रह रही है। क्यों? क्योंकि वो जो सिंड्रेला, असली सिंड्रेला है, अच्छी रूह, याद है तुझे? चौहान का घर, उसमें क्या हुआ था? उसमें ये हुआ था ख़वातीनो हजरात, इसने एक जादूगरनी को कहकर, मैं उस वक़्त 6-7 साल की होंगी, 8 साल की होंगी, 10 साल की होंगी, मुझे तो याद भी नहीं है कि मेरे वो टाइम में मेरी एज कितनी थी, क्योंकि इन लोगों को सिर्फ और सिर्फ इंसानों को बेहोश करने का पता होता है। और मेरी तो बचपन की यादें मेरे पास कुछ इतनी ख़ास नहीं है, तो फिर ये मेरे पास बातें कैसे आती रही? तू ना सोच, ये मेरा और मेरे रब का मामला है। मगर तुम लोगों तक ये बात मैं पहुंचाना इसलिए ज़रूरी समझ रही हूँ कि तू जो लोगों के सामने झूठ बोलती रही है, उनसे सब पर्दे ख़त्म हो गए हुए। वो झूठ झूठ नहीं रहा, वो अब सच सामने आएगा। और वो सच ये है कि चौहान का घर था ख़वातीनो हजरात, ये किसी घर के अंदर पूरी फैमिली बनकर रहते थे, जिसमें इसकी कुछ बेटियां इसने बताई हुई थी, लेकिन वो बेटियां नहीं थी इसकी, वो भी उसके उस पिछले इलाके की कुछ औरतें थी जो उसके साथ मिलकर ये सारे काम करती थी। मैं उन सब में से छोटी, इसने मुझे बताया हुआ था। इन लोगों ने कहीं एक किराए पे घर लिया, वो चौहान का घर था। वहाँ पे इसने किसी जादूगरनी को कहा कि मुझे एक रूह चाहिए जो हर वक्त इसके जिस्म के अंदर रहे और हमारी मर्ज़ी के मुताबिक हमारी, क्योंकि ये बच्ची को हम लोग बुरा नहीं बना सके। आज ये 10 साल की हो गई है, मगर इसके अंदर कोई बुराई नहीं हमने देखी। बुरी बातों से बचती है, नमाज पढ़ती है, रोज़े रखती है, अल्लाह को याद करती है। हमने जो अपने ग्रोह से इसको बुरा बनाने के लिए वादा किया है, वो हम अभी तक इस अपने ग्रोह को पूरा नहीं कर सके, तो लिहाजा हमें एक रूह की ज़रूरत है। वो रूह तुम लेकर आओ। वो रूह बहुत अच्छी थी। आधी रात का टाइम था, उसका नाम था सिंड्रेला। सुनिए ख़वातीनो हजरात, ये बात उन सब चुड़ैलों को मैं बताना चाहती हूँ, जादूगरनियों को बताना चाहती हूँ कि चुड़ैलें नहीं होती, चुड़ैलें भी अच्छी होती हैं। जादूगरनियाँ
اپنے پیسوں کے لالچ میں جو عمل کرتی ہیں ان کو الٹا بھی پڑ جاتا ہے۔ کل ساری جادوگرنیاں ہمارے ادھر آزرا میں آئی ہوئی تھی، میرے ارد گرد گھوم رہی تھیں۔ یہ لوگ پیسے بھی میری پرمیشن سے لیتی ہیں اور کام بھی میرے خلاف کرتی ہیں۔ وہ چڑیل، اس کا نام تھا سنڈریلا، وہ میرے اس طرف میری چرپائی کے پاس وہ بیٹھی ہوئی تھی۔ تہجد کا ٹائم تھا، تہجد سے تھوڑا پہلے کا۔ میری ایک دم سے آنکھ کھلی، میں نے دیکھا رائٹ سائڈ پر ایک اس کلر کی خاتون بیٹھی ہوئی، ہونٹ اس کے بالکل سرخ تھے، سرخ کلر کے ہونٹ، آنکھیں اس کی بہت پیاری تھی، مجھے دیکھ رہی۔ میں نے اس کو ایسے کر کے دیکھا اور میں مسکرا دی۔ وہ مجھے حیران ہو کر دیکھنے لگ گئی۔ پھر اس نے اپنے لمبے لمبے ہاتھ آگے کیے ایسے میرے جسم میں داخل ہونے کے لیے۔ تو میں نے شمع جو میرے نزدیک لیٹی ہوئی تھی، میں نے اس کو کہا کہ ادھر کوئی ہے۔ اس کے ہاتھ ایک دم سے رک گئے۔ تو مجھے کہتی ہے وہ چڑیل ہے، دیکھو اس کو۔ تو میں نے پھر دوبارہ اس کی طرف دیکھا تو اس کے اس طرف ماتھے پہ چوٹ لگی ہوئی تھی، اس میں سے خون نکل رہا تھا۔ تو میں نے پھر شمع کو دیکھ کر کہا، میں نے کہا اس کو خون نکل رہا ہے، کوئی دوائی ہے گھر میں، ہم اس کو دوائی لگائیں، اس کو خون نکل رہا ہے۔ اس روح کے دل کے اندر پتہ نہیں کیا بات آئی۔ خواتین و حضرات، وہ روح نے مجھے اتنے پیار سے دیکھا اور پھر وہ کمرے سے نکل گئی۔ باہر اس کی جادوگرنی کھڑی تھی۔ اس نے کہا کہ تمہیں تو ہم نے ایک کام دیا تھا، تم نے وہ کیوں نہیں کیا؟ اس نے کہا تم جو مرضی کر لو، میں نے اس بچی کے جسم میں داخل نہیں ہونا۔ آپ یہ دیکھیں کہ وہ روح ہو کر اس میں کتنی انسانیت ہے۔ ابھی بھی کبھی کبھی میں اس کو اپنے گھر میں محسوس کرتی ہوں، پر کیونکہ میں آپ کو وہ دکھا نہیں سکتی اس کو، کیونکہ میرے پاس یہ سب کچھ نہیں ہے۔ میں تو صرف اللہ کی عبادت گزار، اللہ کی فرما بردار بچی ہوں، بندی ہوں۔ بچی کا لفظ میں نے غلطی سے ادا کر دیا، میں اپنے الفاظ کی تصدیق کرتی ہوں، بندی ہوں، میں اللہ کی بندی ہوں۔ میرے پاس یہ جادوگریاں مجھے نہیں سمجھ لگتی، مگر جادو برحق ہے۔ تو وہ سنڈریلا آج بھی مجھے دیکھنے کے لیے آتی ہے اور مجھے بڑے پیار سے، اور جب بھی خواتین و حضرات وہ جاتی ہے میرے ماتھے پہ، یہ دیکھیں، یہ آپ کو نظر آ